अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हो ओपिनियन HD। आज़ाद कश्मीर की अंदर जो कि तहरीकों का दौर तो है यह, साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो आज़ाद कश्मीर है उसने अपने नए अहदेदार नामजद कर दिए हैं और वो उनमें भी कहा जा रहा है कि इख्तलाफात जो पार्टी चूँकि पहले जितनी मजबूत तो नहीं रही है, लेकिन जो लोग पार्टी के अंदर हैं उनमें भी इख्तलाफात जो हैं वो अरूज पे। जो पहले सेक्रेटरी जनरल थे राजा मंसूर, उनको उनकी जगह मीर अतीक को सेक्रेटरी जनरल नामजद कर दिया गया। अब कहा यह जा रहा है कि जो पार्टी के सदर हैं क़य्यूम नियाज़ी साहब, उनके साथ उनकी कोई तल्ख़ कलामी हुई तो उसके बाद उनका नाम जो है ड्रॉप किया गया है और कुछ और चीज़ें भी चल रही हैं। दूसरी तरफ कुछ दिनों के लिए फिर आगे चला गया मामला। ये खबर भी है कि जो महकमा जात मिलने थे वज़रा को, ये मामला कुछ दिन आगे चला गया। इन तमाम मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया मुर्तज़ा दुरानी साहब ने, सीनियर तजियाकार। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। दुरानी साहब वेलकम कहता हूँ। पहली खबर तो ये है कि ये PTI का मामला क्या चल पड़ा। ये बड़ी, चूँकि PTI पहले जितनी मजबूत तो नहीं रही आज़ाद कश्मीर के अंदर, लेकिन जितने लोग हैं इनमें भी इख्तलाफात आ गए। अब ये जो नई अहदेदारों की नामजदगियाँ हुई हैं, इसमें भी कहा जा रहा है कि कई इख्तलाफात चल रहे हैं आपस में। और आपके पास क्या इतला इस हवाले से? जी बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल PTI आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो एक मुकम्मल तौर पर जो पहले सकूत तारी था, जब आपको पता है कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर भी आज़ाद कश्मीर में PTI ने उस तरह किरदार अदा नहीं किया। और फिर अब जो है उनके इख्तलाफात, हुकूमत साजी जब हो चुकी, PTI के खिलाफ एक ग्रुप बन गया, चौधरी अनवारुल हक उस ग्रुप के वज़ीर आज़म बन गए, तो जो बचे कुछ लोग हैं PTI के, उनके दरमियान भी इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। और हमारी इतलात के मुताबिक जो है वो जो सदर हैं अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, साबिक़ वज़ीर आज़म जो PTI आज़ाद कश्मीर के सदर हैं, उनके और राजा मंसूर जो साबिक़ सेक्रेटरी जनरल PTI थे, उनके दरमियान काफ़ी इख्तलाफात जो वो पैदा हो चुके थे। और फिर उनकी एक मीटिंग में, जो ऑफिशियल इनकी मीटिंग इन्होंने पार्टी की बुलाई थी, उसमें इतने इख्तलाफात हुए कि उनकी तल्ख़ कलामी हो गई आपस में, जिसके बाद जो है वो राजा मंसूर को आज उनके ओहदे से बरतरफ कर दिया गया या रिमूव कर दिया गया। और उनकी जगह मीर अतीक और रहमान जो है मुजफ्फराबाद से ही उनको का इंतखाब किया गया कि वो PTI आज़ाद कश्मीर के जो है वो सेक्रेटरी जनरल होंगे। इसके साथ साथ जो है PTI के एक और रहनुमा जो है काजी इसराइल साहब, उनका भी क़य्यूम नियाज़ी साहब के साथ दौरान मीटिंग जो है वो तलखी हो गई। तो फिर क़य्यूम नियाज़ी साहब ने उनके मुंह पर पानी की जो मिनरल वाटर की बोतल दे मारी काजी इसराइल पर, तो उस पर भी वो काफी हंगामा राई हुई। ये क्या दुरानी साहब यहाँ पे बताइएगा, ये क्या बात क्या हुई कि ये बोतलें चल रही हैं एक दूसरे के ऊपर? ये क्या हो रहा है? क़य्यूम नियाज़ी साहब चूँकि बड़े सीनियर सियासतदान हैं, प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, बड़ी पार्टी के सदर हैं, तो ये क्या आखिर ऐसी क्या बात हुई कि क़य्यूम नियाज़ी साहब को पानी की बोतल उठा के दे मारनी पड़ी? देखिए, वो आपको पता है जब वर्कर और या फिर जो पार्टी के ओहदेदार हैं वो जब तनकीद करते हैं, जब वो फिर तनकीद बराए तनकीद होती है, तो फिर उस पर कभी कभी जो है वो लीडरशिप जो है वो गुस्से में आ जाती है। ये दोनों इमरान खान की टीम के साथ के लोग थे ना। राजा मंसूर की भी कंट्रीब्यूशन अगर पार्टी के लिए देखी जाए तो वो खासा अरसा उन्होंने भी काम किया। तो ये काजी इसराइल, ये भी PTI के जो नजरियाती वर्कर हैं उनमें इनका भी बड़ा नाम है। आपको पता है राजा मंसूर का असल में जो सैफुल्लाह नियाज़ी ग्रुप के साथ ताल्लुक था, सैफुल्लाह नियाज़ी जो सेनेटर इमरान खान के बड़े करीबी थे, राइट हैंड थे, उनकी वजह से जो राजा मंसूर जो है वो पार्टी ओहदेदार बने। और फिर इन्होंने टिकट भी तकसीम की अपनी मर्जी से। इलेक्शन में इन्होंने काफ़ी जो है वो अपनी मर्जी से फैसले कराए। तो सैफुल्लाह नियाज़ी की बैकिंग थी उनके पीछे। जब सैफुल्लाह नियाज़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से ही आउट हो गए, वो फिर इमरान खान के जो है वो इतने करीब नहीं रहे। फिर इमरान खान जो है खुद वो इस वक्त मुसलसल जो है मुश्किलात का शिकार हैं, जेल में है, अटक जेल में। तो उसके बाद राजा मंसूर की जो है वो इतनी ग्रिप और इतनी वो आपको पता पार्टी के अंदर गिरफ्त नहीं रह रही थी, जिसके बाद जो है राजा मंसूर जो है वो
پارٹی صدر جو قیوم نیازی ان کے ساتھ بھی الجھ پڑے. تو اس وجہ سے پھر ان کو آج اپنی سیکٹری جنرلشپ سے بھی ہاتھ دھونا پڑے راجہ منصور کو, اور وہ اب جو ہے وہ اپنا کیس جو ہے وہ مرکزی قیادت کے سامنے پیش کریں گے. لیکن وہاں پہ مرکزی قیادت رہی کوئی نہیں, یا عمران خان ہوتے تھے یا پھر ان کے ساتھ اسد عمر اور باقی لیڈرشپ تھی. تو اس وقت آپ کو پتہ ہے پاکستان میں یہ پی ٹی آئی کے عہدیدار تو اپنی جان بچاتے پھر ہیں, وہ راجہ منصور کی کیا ہیلپ کریں گے. اس لیے ہمارے تو دوست ہیں راجہ صاحب, ہم تو ان کے خیر خواہ ہیں, لیکن ابھی جو صورتحال وہ یہی ہے کہ قاضی اسرائیل اور راجہ منصور جو ہے وہ آپ نے دیکھا نئی جو تنظیم سازی آج اناؤنس ہوئی ہے اس میں ان کا نام نکال دیا گیا. تو اس کے علاوہ یہ بتائیے گا کیا چل رہا ہے آزاد کشمیر حکومت میں؟ پرائم منسٹر تو کوشش کر رہے ہیں چیزوں کو ٹھیک ٹھاک کر کے ڈیلیور کرنے کے لیے, خاصی چیزیں. آج بھی میں سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ کہ گڈ گورننس کے حوالے سے خاصے جو اقدامات ہیں پرائم منسٹر کے, میاں وحید کی سٹیٹمنٹ تھی کہ وہ جلد سامنے آنے والے ہیں. حکومت ایک طرف تحریک چل رہی ہے, دوسری طرف پرائم منسٹر نے سینٹ کی خزانہ کمیٹی میں بات کر دی رائٹ لینے کے لیے. آگے کیا دیکھ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں بلال صاحب, وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب جو ہیں وہ انہوں نے جو لوگوں کو خواب دکھائے تھے, جس طرح وہ ایک ریاست کا جو ہے ایک ماڈل وہ پیش کرنا چاہ رہے تھے گڈ گورننس کا, وہ جو ہے ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آ سکا, کیونکہ اس وقت عملاً جو ہے وہ حکومت آزاد کشمیر جو ہے وہ کولیپس کی طرف جا رہی ہے. اس کا سسٹم جو ہے وہ بالکل جو ہے نا مشینری, حکومتی مشینری جو ہے وہ چل نہیں رہی, کیونکہ وزراء جو ہیں ان کے پورٹ فولیوز جو ہیں وہ ابھی تک 4 مہینے سے پینڈنگ پڑے ہیں. پہلے 2 مہینے کابینہ ہی نہیں بنی, جب کابینہ کے ارکان نے حلف اٹھا لیا 29 وزیروں نے, تو پھر آج تک جو ہے ان کو کابینہ کے پورٹ فولیوز نہیں ملے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب تک پورٹ فولیوز نہ ملیں پھر آپ کو پتہ ہے کہ بیوروکریسی اس طرح حرکت نہیں کرتی, مشینری حکومتی مشینری جو ہے وہ ورکنگ میں نہیں آتی. تو اللہ کرے کہ وزیر اعظم جو ہیں ان کی امنیت پہ شک نہیں کرتے. وہ لازمی بات ہے کہ ان کا ایک ذاتی بھی آپ نے دیکھا لیگیسی بھی ہے, وہ چودھری صحبت علی کے بیٹے ہیں, اور ان کی وجہ سے وہ اپنی لیگیسی کو تو کبھی خراب نہیں کریں گے. آج تک تو وزیر اعظم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا جس کی ان کے اوپر جو ہے کوئی انگلی اٹھا سکے. لیکن اگر فنڈز کا ضیاع دیکھا جائے, پرائم منسٹر ہاؤس کے اخراجات کو دیکھا جائے, یہ جو ثواب یہ ساری چیزیں انہوں نے ختم کر دی. وزیر اعظم نے جو ہے وہ اپنے لیول تک اور اپنے جو ان کے آفس کے معاملات ہیں وہ بڑے سموتھ کر دیے. ان میں کروڑوں روپے کی جو سرکاری خزانے پہ جو شاہ خرچیاں کی جاتی تھی وہ انہوں نے ختم کر دی. آفیسز سے اے سی اتار دیے, بجلی کے بل کم ہو گئے, کروڑوں روپے کے جو اخراجات باقی گاڑیوں کا مینٹیننس اور یہ آپ کو پتہ پیٹرول ڈیزل پہ لگتے تھے وہ بھی انہوں نے ختم کر دیے. اور کھانے کا بل جو ہے وہ ڈیلی کا جو 5 سے 10 لاکھ روپے وزیر اعظم ہاؤس کا ہوتا تھا وہ بھی انہوں نے ختم کر کے بالکل جو ہے وہ نامینل 5 سے 10 ہزار روپے پہ لے آئے. تو یہ ان کے اچھے اقدامات ہیں جس کی کو سراہنا چاہیے اور جس پر ہمیں تعریف بھی کرنی چاہیے. لیکن وزیر اعظم جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے آزاد کشمیر میں ڈیموکریسی ہے, وزیر اعظم اور وزراء جو ہیں اور اس کے ساتھ پوری ٹیم ہوتی ہے, تو اکیلے وزیر اعظم کچھ نہیں کر سکتے, وہ اپنی ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ لے کے ان کو چلیں. اور اس کے بعد جو ہے پھر آپ کو پتہ ہے جب ٹیم حرکت میں آئے گی پورا ایک سسٹم نظر آئے گا تو پھر وہ زیادہ ڈیلیور کر سکتے ہیں, گورننس جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. اس وقت وزیر اعظم اپنی ذاتی حیثیت میں جو کچھ کر رہے ہیں وہ اکیلے ایک 1 مین شو کے طور پر کر رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ پوری ٹیم کو لے کے ساتھ چلیں. درانی صاحب اس کے علاوہ یہ بتائیے گا باقی کیا سیاسی منظرنامے پہ کیا ہو رہا ہے ان دنوں میں؟ سیاسی معاملات آپ کو پتہ ہے کہ رات کو ہی وزیر اعظم صاحب سے میری جو ہے بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے, اور ان کا خیال ہے کہ ان کے خلاف سازشیں جو ہیں وہ عروج پر پہنچ چکی ہیں. یہ بات انہوں نے خود ہی کہی, اور پھر انہوں نے یہ بھی اس بات کا بھی اظہار کیا کہ مجھے اس علم ہے کہ کون سازشیں کر رہا ہے اور کہاں سے یہ ڈوریں ہلائی جا رہی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کی بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں. یہ بھی میں آپ کے پلیٹ فارم سے خبر جو ہے وہ بریک کر رہا ہوں کہ انہوں نے مجھے خود کہا وزیر اعظم صاحب نے کہ مجھے پتہ ہے کہ کچھ لوگ آج کل ارکان اسمبلی کی گنتی کر رہے ہیں. یہ ان کے الفاظ سے ایگزیکٹ الفاظ جو تھے کہ ارکان اسمبلی کی گنتی کر رہے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ کون لوگ ہیں جو گنتی کر رہے ہیں؟ کہ مختلف لوگ ہیں جو گنتی کر رہے ہیں, جو چاہ نہیں رہے ہیں کہ آزاد کشمیر میں گورننس بہتر ہو, گڈ گورننس ہو, اور وہ جو ہے میرے اقدامات کی وجہ سے ان کو پریشانی ہے, اور وہ یہ نہیں چاہ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر میں جو ہے عام آدمی تک انصاف کی فراہمی ہو اور
जो हुकूमती इकदाम है वो उनके समर जो है वो आम आदमी तक पहुंचे। इसलिए वो उनका ख्याल है कि कुछ लोग जो हैं, कुछ माफियाज जो हैं वो मिलकर उनकी हुकूमत को डिस्टेबलाइज, अदम इस्तेकाम का शिकार करना चाह रहे हैं। और अंदरून खाना और बैरूनी हाथ के तौर पर कुछ लोग जो अंदरून खाना मीन्स उनकी अपनी पार्टी के साथ, और बाहर से जो लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं, वो मिल के हुकूमत की तब्दीली के लिए होमवर्क कर रहे हैं और तहरीक अदम पेश करने की तैयारियां की जा रही हैं। इस बात का वज़ीर आज़म साहब को मुकम्मल तौर पर उनके पास इंफॉर्मेशन मौजूद थी और उन्होंने इसका इजहार भी किया मुझसे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुर्तज़ा दुरानी साहब जी। ये थे सीनियर तजियाकार मुर्तज़ा दुरानी। इनकी गुफ्तगू आपने सुनी। उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि वज़ीर आज़म ने इन्हें कहा कि उन्हें इल्म है कि उनके ख़िलाफ़ कहाँ कहाँ से साजिशें हो रही हैं। देखें आज़ाद कश्मीर में हम अगर देखें तो जो सियासी निज़ाम है वो खासा मुतासर हुआ पड़ा है, सियासी ढांचा जो है डिस्टर्ब है। तो अब गवर्नेंस के लिए इक़दाम हो रहे हैं, तो जो सियासी साजिशें करने वाले हैं ये थोड़ा सब्र कर लें, रियासत को कहीं किसी एक डगर पे चलने दें और तभी जाके जो लोगों के मसाइल हैं वो भी कम हो सकेंगे, रियासत भी कहीं बेहतरी की तरफ जा सकेगी। इसी के साथ मुझे नए वीडियो लाख तक के लिए दीजिए इजाज़त।